अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पैसा बोलता विद अंजुम इब्राहिम। ट्यूसडे को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गवर्नमेंट के 100 दिन पूरे हो गए। थर्सडे को इन्होंने एक बहुत अमिडस्ट ग्रेट फैन फेयर एक प्रोग्राम किया जिसमें इन्होंने अपनी जो कारकर्दगी थी, जो उनके टारगेट्स थे, कितने मीट किए थे। अपेरेंटली द क्लेम इज़ 18 आउट ऑफ 38 इन्होंने कंप्लीट कर लिया था, टारगेट्स मीट कर लिए थे। और फ्राइडे को जो रुपए है वो बहुत ज़्यादा गिरा है और क्लोजिंग उसकी हुई है 138.64 टू द डॉलर। और पाउंड भी गिरा है, पाउंड नहीं गिरा सॉरी, रुपए वीज़ा वी पाउंड जो है वो 177.30 पे एंड किया है। हमने प्रोग्राम करना था जी 100 डेज़ पे, अब समझ नहीं आती कि वी शुड फोकस ऑन द रिस्पॉन्स टू द 100 डेज़ और वेदर वी शुड डू इट ऑन द 100 डेज़। एनीवे, टू डिस्कस दीज टू टॉपिक्स वी हैव ऑन द फोन लाइन आयशा गौस पाशा, जो कि फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर थी पंजाब की। स्टूडियो में हमारे साथ आबिद सुलेरी साहब हैं जो कि SDPI के ऑल इन ऑल हैं, ही इज़ द हेड। साथ हमारे अली हुसैन तूरी साहब हैं, ही इज़ बिज़नेस रिकॉर्डर के ये बीट रिपोर्टर हैं, गवर्नेंस कवर करते हैं और ये फॉरेन ऑफिस कवर करते हैं। और अब्दुल रशीद आज़ाद साहब हैं जो एग्रीकल्चर पे जिनका फोकस है, जिनकी बीट एग्रीकल्चर है। आई स्टार्ट विद आयशा गौस पाशा। जी बताइएगा कि ये 138.64 तक जो डॉलर गया है और ये करेक्शन हुई है बिकॉज 144 से भी ऊपर चला गया था तो फ्राइडे को, तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने तो उसको डिसमिस किया है कि जी वो लोन्स वगैरह थे। बट व्हाई डिड इट हैपन वन डे आफ्टर दिस बिग फैन फेयर इन जिना कन्वेंशन सेंटर अबाउट द फर्स्ट 100 days? This is an incredible situation that we are in. इसी के एक ही दिन पहले जो फाइनेंस मिनिस्टर साहब थे उन्होंने सारे हुजूम के सामने खड़े होकर ये कहा कि the external financing position has been is now taken care of और हमारे पास कोई reason to worry नहीं है और इसीलिए हम IMF के पास नहीं जा रहे हैं, हम उनसे कोई dictates नहीं लेंगे and so on so forth। और उसके एक ही दिन के बाद ये हो जाता है तो मेरे ख्याल से वो जिसे कहना चाहिए मैं और आप नहीं बैठ के कहें, मार्केट ने खुद ही बता दिया है कि उनके स्टेटमेंट को किस तरह लिया गया है। जी बट ये मार्केट का तो रेट नहीं है, ये इंटर बैंक रेट है। इज दिस द बैंकिंग सेक्टर ट्राइंग टू टेल द गवर्नमेंट दैट ऑल इज नॉट वेल? एब्सोल्युटली, देखिए ये ना स्टेट बैंक हमारे यहाँ तो फ्री फ्लोट, एब्सोल्युटली फ्री फ्लोट तो है ही नहीं ना। ये तो स्टेट बैंक ही जो डिमांड सप्लाई की पोजीशन होता है उसके बेसिस पे अपने आप इंटरवेंशन के थ्रू ये डिटरमिन करता और इन्फ्लुएंस करता। और आपने खुद देखा 144 तक गिर गया, उसके बाद इन्होंने खुद मैनेज किया और सोचा कि नहीं ये तो किस तरह मैनेज किया होगा जी, बिकॉज इनके पास डॉलर की तो जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं दे आर व्हाट अबाउट अ मंथ एंड हाफ। अभी $1 billion तो आया है फ्रॉम सऊदी अरेबिया बट इट्स नॉट सिग्निफिकेंटली। हाँ जी, मगर ये करते हैं, दे हैव ऑफ कोर्स दे यूजिंग व्हाटएवर दे हैव टू समहाउ कीप थिंग्स अंडर कंट्रोल। देखिए मुझे मेरा अपना ख्याल ये है कि गवर्नमेंट ने खुद डिसाइड किया हुआ था कि इस तरफ और IMF मुझे नजर तो आती नहीं है इनकी। आई मीन देयर सीम्स टू बी अ पर्टिकुलर लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग। कैन आई जस्ट कम टू द स्टूडियो एंड आस्क सुलेरी साहब, डू यू थिंक जो कह रही हैं आयशा पाशा के उन्होंने खुद डिसाइड किया है? देखिए इस वक्त थ्योरेटिकली, एंड आई एम यूजिंग द वर्ड थ्योरेटिकली, स्टेट बैंक जो है वो इंडिपेंडेंट और ऑटोनोमस है। मगर बाजवा साहब ओज लॉयल्टी टू डार साहब, नॉट टू दीस पीपल, राइट? तो वो एक थ्योरेटिकली तो एक इंडिपेंडेंट ऑटोनोमस है। और अगर इंटर बैंक रेट यानी मार्केट जो है अगर मार्केट में हो तो फिर तो आप स्पेकुलेशन जो है कह सकते हैं कि मार्केट का रेट अगर ऊपर नीचे जा रहा है तो उसमें स्पेकुलेशन का फैक्टर जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो अगर इंटर बैंक रेट आपका ऊपर जाता है तो ये तो प्योरली डिमांड और सप्लाई जो है उस फैक्टर पे है। और जब वो नीचे भी आता है तो या तो पाकिस्तान के पास इतने पैसे, but that's the interbank rate in terms of the banking sector's access to the dollars. But why would it change overnight? I mean इन्होंने जो ये किया है big show, why I find the timing really odd. मैं सुबह जब ये बात शुरू हुई थी तो उस वक्त मैंने कोई कोरिलेशन अपने जहन में सोचने की कोशिश की थी। फ्रैंकली स्पीकिंग इस पे कंस्पिरेसी थ्योरीज तो बन सकती हैं लेकिन मुझे कोई इसकी इकोनॉमिक या साइंटिफिक जस्टिफिकेशन नहीं मिल रही कि यानी अगर तो ओपन मार्केट में हो रहा होता ना तो मैं इसको कहता कि स्पेकुलेशन है। Exactly. अब चूंकि ये इंटर बैंक मार्केट रेट है, स्टेट बैंक का
باقی بینکس کے ساتھ جو لین دین ہے اس پہ ہم بات کر رہے ہیں, تو اس پہ کوئی کنسپیریسی تھیوری مجھے نظر نہیں آتی اس فائز کے کہ یہ ایک ٹائمنگ ایسی تھی جس میں ڈیمانڈ بڑی ہے اور ریٹ اوپر جانے دیا گیا. اب اس کا کنونشن سینٹر والے فنکشن کے ساتھ اسٹیٹ بینک اس میں کیا کر سکتا ہے؟ میرا نہیں خیال کہ کوئی اس کا لنک ہے. عائشہ آپ ایگری کرتی ہیں کہ کوئی لنک نہیں ہے؟ بیکاز میرے لحاظ سے تو یہ ٹائمنگ جو ہے, مطلب ڈالر جو تھا وہ اپریشیٹ کر رہا تھا اوور ٹائم اینڈ وی آل ایکسپیکٹڈ دیٹ. یہ بات تو نہیں ہے کہ ہم میں سے کسی کو یہ فیلنگ تھی کہ یہ ڈالر اپریشیٹ نہیں کرے گا, بٹ اوور نائٹ such a massive erosion of the rupee value. This to me seems, I mean, I know you don't consider it a conspiracy theory, but what do you think? It is. دیکھیے میرا تو خیال یہ ہے کہ it is very significant اور یہ اس طرح ہو گیا ہے. لیکن جو میں آپ کو بتاؤں 2-3 چیزیں جو ابھی مارکیٹ بھی ریئیکٹ کر رہی ہے اور یہ گھوم بھی رہی ہیں یہ تھیوریز. ایک تو یہ ہے کہ IMF کے پاس کیونکہ ان اینی کیس جانا ہے اور یہ ایڈجسٹمنٹ اینی کیس کرنا تھا تو ہم نے کر لیا. اور دوسری مجھے ابھی 1-2 پروگرام میں پہلے میں جو گورنمنٹ کے اسپوکس مین ہیں اور دی اکانومی ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب کے ساتھ ایک پروگرام میں تھی, وہ یہ مجھے کہہ رہے تھے کہ انٹرنیشنل ان سے بھی بات ہو رہی تھی کہ کیوں اتنی ابھی اس وقت زیادہ کرنے کی کیا ضرورت ہے کہ دسمبر سے اب تک ہم کیومولیٹیولی اگر 144 ہی تک گیا تھا, یہ تو 37% which is very high. تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ کیونکہ انٹرنیشنل انفلیشن ہو رہا ہے, انٹرنیشنل فیکٹر سامنے آ رہے ہیں, تو اس لیے انٹرنیشنل تو ریسیشن ہو رہا ہے. جی تو وہ کہہ رہے تھے کرنسی ڈاکٹر فاروق جو ہے وہ he has to defend the government and but inflation. Dr. Saab, we need to take a short break. We'll be right back. Please stay with us. ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. جیسے کہ ہمارے پینلسٹ نے کہا تھا کہ جو ڈالر کم ہوا ہے 144 سے واپس 138.64 پہ جو آ گیا ہے واپس بائی کلوز آف بزنس آن فرائیڈے, تو یہ آبویسلی اسٹیٹ بینک نے پھر ڈالرز پمپ کیے ہیں اور دس از وائی دا روپی ریٹ ہے اسٹیبلائزڈ. اب ہم میرے خیال میں ڈسکس کرنا چاہیے ہمیں وہ جو 100 دن کا پروگرام تھا. I'll start with you again, Dr. Aisha. اگر آپ بتا سکیں کہ what is your, in a few words, what do you think about the 100 days performance? دیکھیے اب 100 ڈیز کی پرفارمنس کا میں کیا بتاؤں, ساری ہر طرف ایک ہی کہانی ہے سوائے گورنمنٹ کی کہانی جو کہ الگ ہے. دیکھیے جو ان کا 100 ڈیز پلان تھا ان اینی کیس بہت ایمبیشس تھا, اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر کلیئرٹی ان کو یہ جو 6 اور 35 انڈیکیٹرز جو تھے اس میں یہ بالکل بھرپور انداز میں کچھ وے فارورڈ ہی بنا دیتے اور یہ بتا دیتے ہمارا یہ ویژن ہے, یہ ہمارا اسٹریٹجک ڈائریکشن ہے, یہ ہمارے پوٹینشیل میجرز ہیں, تو پھر بھی ذرا سا قوم اطمینان سے ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں ٹاسک فورس نے بنا دیا, آپ کو ابھی نہیں بتاتے. میری گزارش تو سنیے آپ, اگر اکنامک سائڈ پہ اتنی کلیئرٹی ان کے پاس ہوتی تو مارکیٹ اس طرح بہیو کر رہی ہوتی ہیں. آپ پچھلے جون سے لے کے ابھی تک نومبر تک کی جب پرفارمنس دیکھیں, مینوفیکچرنگ سیکٹر گر رہا ہے, اسٹاک ایکسچینج کو کیا ہو رہا ہے, ایکسچینج ریٹ مارکیٹ کا کیا حال ہے, انفلیشن کا کیا حال ہے, جی ڈی پی گروتھ کا کیا حال ہے, کون سا ایکسپورٹس کا کیا حال ہے, کون سا انڈیکیٹر ایسا ہے جو پچھلے 5 مہینے میں اوپر گیا ہے. But you know they're blaming the previous government for all that. نہیں دیکھیے پوائنٹ ہے کہ یہ تو پھر اگلے 5 سال تک کیا پچھلی گورنمنٹ ہی کو بلیم کرتے رہیں گے. یہ اکنامک ایریاز میں ایوری ڈے میٹرز اینڈ یور لیک آف ڈیسیژن میکنگ اینڈ لیک آف کلیئرٹی ان واٹ ٹو ڈو is something which kills the market. Market reacts. That's right. Let me come to Suleri صاحب. جی میرے خیال میں تو 100 دن کی بیسس پہ اسیس کرنا جو ہے وہ کوئی ریئلسٹک چیز ہے ہی نہیں. پی ٹی آئی جب اپوزیشن میں تھی اس وقت اٹ واز اوور ایمبیشیس اور انہوں نے اوور سمپلسٹک سولوشن جو پرپوز کیے. جب وہ گورنمنٹ میں آئے اونلی دین دے کیم ٹو نو کہ ان کے پریڈیسیسرز کو چیلنج کیا کس طرح کے درپیش تھے. باہر بیٹھ کے they had no clue. اب ڈیفینیٹ ان کو پتہ چل رہا ہوگا کہ پی ایم ایل این حکومت کو کس طرح کے چیلنجز درپیش تھے, اور اس میں پی ایم ایل این
جس طریقے کی بھی اسٹیپ لے رہی تھی اب ان کو. So you think 100 دن میں ان کو یہ ریئلائزیشن ہو گئی ہے؟ تو اب میں پہلے 100 دن پہ نہیں, میں اب جو پوسٹ 100 ڈیز پلان ہے اس پہ میں زیادہ فوکس کر رہا ہوں کہ حکومت کی کارکردگی دیکھوں, اور اسپیشلی جو اگلے آنے والے 100 دن ہیں اس میں فیڈرل بجٹ ترتیب پا رہا ہوگا. یعنی فیبروری مارچ میں فیڈرل بجٹ جو ہے وہ بننا شروع ہو جاتا ہے, اینڈ پرہیپس دیٹ وڈ بی دا پوائنٹ جہاں پہ کہ ہمیں ایک لٹمس ٹیسٹ ہوگا اس گورنمنٹ کے لیے کہ وہ کس طرح کے سولوشن لے کے آتے ہیں. اوکے, لیٹ می کم ٹو توری صاحب. توری صاحب, ایک جو بیسک ان کا جو مینیفیسٹو تھا, پرومس, وہ تھی گورننس کو ہم امپروو کریں گے. ڈو یو تھنک دیٹ دیو سکسیڈڈ ان دیٹ؟ گورننس میں ان کا جو بیسک وہ تھا کہ ہم جو ہے احتساب کے حوالے سے احتساب کریں گے, بہت امپورٹنٹ پارٹ تھا وہ. جی, جو لوٹڈ منی ہے اس کو واپس لے کر آئیں گے. تو احتساب کے لیے تو نیب کا ان کا پلان تھا کہ ہم نیب لاز جو ہیں ان کو ہم جو ہے اسٹرینتھن کریں گے, امپروو کریں گے. اس کے بارے میں جو ٹریکرز ہم ان کے دیکھتے ہیں تو اس میں یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے جو ریکمنڈیشنز تھی وہ اپوزیشن سے شیئر کی ہے. تو اپوزیشنز کی جو ذمہ داران ہیں, جو پارلیمنٹیرینز ہیں, جو ہم نے جو بات کی ہے, وہ کہتے ہیں ہمارے سے تو ابھی تک اس حوالے سے کوئی چیز شیئر نہیں کی. ان کو کانفلکٹ کریں گے, ان کو آپ چیلنج کریں گے ہر روز, کوئی نہ کوئی منسٹر کرتا ہے, تو پھر وہ کیوں آپ کے ساتھ؟ جی ایگزیکٹلی. یہ بٹ کین دے پاس لیجسلیشن وداؤٹ سپورٹ فرام دا بیکاز ایبسولوٹ میجورٹی چاہیے ہوتی ہے؟ جی بالکل. سینٹ میں تو یہ نہیں ہے, بالکل بھی نہیں. لیجسلیشن کا تو یہ حال ہے کہ ابھی تک انہوں نے کوئی لیجسلیشن اسمبلی سے پاس نہیں. آپ کو پاس کرنے کے لیے کیا وہ کر سکتے ہیں؟ سینٹ میں تو ان کے پاس ان کے پاس میجورٹی نہیں ہے. میجورٹی نہیں. کتنی مائنورٹی ہے ان کی؟ سینٹ میں ان کے پاس ٹوٹل جو ہے کولیشن پارٹنرز یہ 24 بنتے ہیں, 24 کے قریب ہے. اچھا, اگر یہ پھر اس کے بعد اگر سینٹ میں اپروو نہ ہو تو جوائنٹ سٹنگ بنانی پڑتی ہے. جوائنٹ سٹنگ میں ان کے پاس سمپل میجورٹی ہو جائے گی. جوائنٹ سٹنگ میں بھی ان کے پاس جو ہے 224 کی جو سمپل میجورٹی ہے اس میں بھی ان کے پاس جو ہے 18 ممبران کی کمی ہے. وہاں پہ بھی تعریف کرتے تھے وہ پنجاب میں somehow translate میں بھی we Punjabis are difficult to manage because KPK میں تو آپ تو ہیں ادھر کے. کی پی میں کافی اچھا ایکسپیرینس تھا. بٹ یہاں وہ ہمارے جو پنجاب کے ماشاءاللہ لوگ ہیں, پنجاب میں میرے خیال میں ابھی تک کوئی کچھ خاص یہ نہیں کر سکے اس حوالے سے. اگر جو دورانی صاحب تھے, جو فارمر آئی جی, جو کی پی نے انہوں نے خود ریزائن کر دیا کہ یو انٹرفیئرنگ. اوکے, لیٹ می بی رننگ شارٹ آف ٹائم. جی آزاد صاحب, واٹ اباؤٹ دی ایگریکلچرل سیکٹر, ہیو دے اچیوڈ اینی تھنگ؟ دے ور ٹارگیٹنگ دا اسمال فارمرز. یہ جہاں تک ایگریکلچر سیکٹر کا تعلق ہے تو زرعی شعبے میں چھوٹے کسانوں کو انسینٹیوز دینے کی انہوں نے بات کی تھی. ابھی تک تو ان کے لیے کوئی انسینٹیو نہیں آیا, سوائے اس کے کہ بجلی کے جو بل تھے ٹیوب ویلز کے لیے ان میں انہوں نے کوئی 50% کمی کی ہے. جو پہلے 10.5 روپے پر یونٹ تھا وہ 5.5 ہو گیا. لیکن یوریا جو کھاد کی قیمت ہے وہ گزشتہ جو حکومت تھی ان کے دور میں 1350 روپے کی تھی, اور اب اس کا ایک بیگ 1750 کا ہے. ڈی اے پی فرٹیلائزر ہے وہ گزشتہ دور حکومت میں یہ فرٹیلائزر کی پرائسز بڑھ گئی ہیں, حالانکہ الیکٹریسٹی کم ہوئی ہے, رائٹ. اس کے علاوہ جو کیڑے مار ادویات ہیں اور جڑی بوٹیوں کو تلف کرنے والی جو سپرے وغیرہ ہیں ان کی قیمتوں میں 50% سے لے کے 100% تک اضافہ ہوا. Oh my God. Okay, we have to take a short break. خواتین حضرات, آپ نے سنا جیسے کہ آزاد صاحب نے بتایا ہمیں کہ جو ایکچوئل کاسٹ آف ان پٹ کاسٹس ہیں وہ بہت بڑھ گئی ہیں فار دا فارمرز, اور یہ آبجیکٹیو اگر یہ تھا ٹو ریڈیوس کاسٹ اینڈ ٹو پروموٹ اور انسینٹیوائز دیم, وہ نہیں ہو سکا ابھی تک. We'll take a short break here. Please stay with us if you can. ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. جی ڈاکٹر عائشہ غوث پاشا, اگر آپ کوئی اور اسٹیٹمنٹ دینا چاہیں اباؤٹ دا پرفارمنس آف دا گورنمنٹ فار دا فرسٹ 100 days. دیکھیے, میں اب بینگ این اکانومسٹ لیٹ می جسٹ فوکس آن دی اکنامک سائڈ. باقی سائڈس تو یہ آپ کے باقی گیسٹ کور کر لیں گے ہوپ فلی. میری اپنی خواہش یہ ہے, اور آئی تھنک دس از واٹ دا نیشن نیڈس, از دیٹ فار دیم ٹو ڈیولپ اے کلیئرٹی on their economic agenda. Absolutely. اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ ہمیں ایکسٹرنل فائنینسنگ کی ریکوائرمنٹ ہے. اب آپ کسی بھی ملک میں بھی جاتے ہیں تو وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ are you getting your house in order or not? That's right. So you need to develop an adjustment program, a reform program,
structural adjustment program. Okay. And I feel very strongly that if they can get the opposition on board, it will be to their advantage. Right. जिस तरह के अभी तूरी साहब ने बताया, they need that for legislation too. जी सुलैरी साहब, anything है? देखिए, मेरा ख्याल है कि इस वक्त अगले दिनों में वफाकी हुकूमत को अपना पॉलिटिकल टेम्परेचर रिड्यूस करना होगा। अगर वो वाकई चाह रहे हैं कि जो लेजिस्लेशन हो सके और इकोनॉमी पे जो रिफॉर्म्स लाना चाह रहे हैं वो लेके आए। यहाँ पे जब तक एक पॉलिटिकल इकोनॉमी पे एक कंसेंसस डेवलप नहीं होता और इश्यूज को पोलिटिसाइज किया जाता रहेगा, तो जैसे पहली दोनों हुकूमतें कुछ इफेक्टिव नहीं कर पाई थी, ये भी नहीं कर सकेंगे। जी, बट आई थिंक दे हैव डन वेल इन टर्म्स ऑफ, एक तो इंक्रोचमेंट्स खत्म किए हैं। आई थिंक दैट इज ट्रूली अ लैंडमार्क थिंग दैट दे आर डूइंग इन मेजर सिटीज। बट दूसरा फॉरेन अफेयर्स में काफ़ी इनकी जी कुछ अच्छी डेवलपमेंट्स हुई है फॉरेन अफेयर्स के हवाले से। जो प्राइम मिनिस्टर साहब जो 3 इनके ट्रिप्स है, सऊदी अरेबिया, यूएई और चाइना, दे वर एक्सट्रीमली पॉजिटिव। और प्राइम मिनिस्टर ने तो फ्राइडे को कहा था कि इट शुड नॉट बी अ मेजर कि हम कितना पैसा लेकर आ रहे हैं, बट अनफॉर्चुनेटली दे नीड द मनी। सो जी हाँ, ये अभी जो फॉरेन मिनिस्टर ने भी कहा कि एक और डेलीगेशन भी अनकरीब आने वाला है, तो अरब कंट्रीज़ में से किसी सऊदी अरब से या यूएई से, तो मेरे ख्याल में वो चल रहा है, those are ongoing जी। तो इसके अलावा जो हमारे जो करीब जो हमारे ममालिक है, जैसे अफ़गानिस्तान का जिक्र किया, तो अफ़गानिस्तान के साथ तो ट्रस्ट जो डेफिसिट है वो अभी तक बरकरार है। आपने देखा होगा कि अभी जो हमारे जो एसपी ताहिर दावड़ साहब का जो जिस तरह हमने जो ट्रीटमेंट मिस हैंडल हो गया, उसकी डेड बॉडी हैंड ओवर, तो इसमें काफ़ी तशवीश थी, काफ़ी गुस्सा पाकिस्तान की तरफ से। इश्यूज इन इंडिया एज वेल, इंडिया के साथ तकरीबन करतारपुर वाज अ लैंडमार्क डिसीजन। आई थिंक वेदर इट वाज आजकल सिविलियन और मिलिट्री, सिविलियन गवर्नमेंट और मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट आर एग्जैक्टली ऑन द सेम पेज, सो दिस इज समथिंग दैट दे कैन एक्चुअली। लेकिन इंडिया के साथ ये है कि आपने देखा होगा कि सुषमा स्वराज साहिबा का उसी वक्त जब दे आर नॉट इंटरेस्टेड राइट नाउ, वेदर इट्स देयर इंटरनल पॉलिटिक्स और वेदर इट्स देयर हेट्रेड फॉर पाकिस्तान और व्हाटएवर, it's the same। and ट्रम्प जो हैं वो उनकी तो यूएस में तो जी उन्होंने अपने एलाइज से इतने फड्डे किए हुए हैं कि हम तो फिर बड़ी अमेरिका के साथ तो आपको पता है कि काफ़ी डिफिकल्ट। ठीक है ख़वातीन और हज़रात, आपने सुना कि 100 डेज़ जो हुए हैं उसमें जो भी हुआ है वो मेरे ख़्याल में आई एग्री विद डॉक्टर आयशा कि इनको क्लैरिटी चाहिए हमें। और जो इकोनॉमिक का जो फील्ड है, आई एक्चुअली डिसएग्री विद डॉक्टर सुलैरी, एंड द रीज़न आई डिसएग्री विद हिम इज़ बिकॉज इनको चाहिए था कि जो इकोनॉमिक स्टेबलाइजेशन प्रोग्राम है कम से कम वो अनाउंस करते, वो अनाउंस नहीं हुआ है। और ये जो डॉलर की जो वैल्यू इस फ्राइडे को इतनी स्ट्रेंथन हुई है, रुपए की गिरी है, उससे हमारे जो स्टेबलाइजेशन प्रोग्राम है वो और चैलेंजिंग हो गया है, ऑब्वियसली बिकॉज वी नीड दैट मच मोर मनी टू बी सेट असाइड फॉर पेमेंट ऑफ एक्सटर्नल डेट। ये चीज़ अगेन आई थिंक डॉक्टर गाउस पाशा ने बहुत अप्रोप्रिएटली कहा था कि क्लैरिटी चाहिए, डिटेल्स चाहिए। टास्क फोर्सेस ने बहुत अच्छा काम किया होगा जो वो कहते हैं कि हमारा टास्क कंप्लीट हो गया, बट दे नीड टू शेयर दैट, एंड दे नीड टू शेयर दैट विद द कंट्री, एंड दे नीड टू शेयर दैट विद द इन्वेस्टर्स, एंड दे नीड टू शेयर दैट विद द आउटसाइड वर्ल्ड, सो दैट अ लेवल ऑफ कंफर्ट इज रीच्ड। और वो जब लेवल ऑफ कंफर्ट हो जाएगा तो फिर हमारी जो इकोनॉमी है वो परसेप्शंस एटलीस्ट जो है वो ठीक हो जाएगा, और इस तरह रुपी का फ्री फॉल नहीं होगा। माफ़ी से ये कहना पड़ेगा कि जो कमेंट्स थे असद उमर साहब के फाइनेंस मिनिस्टर के अबाउट द रुपी डिप्रिसिएशन, और जो प्राइम मिनिस्टर के थे वो दे डिड नॉट सीम टू जेल विद रियलिटी। आई मीन दे नीड टू गेट समबडी हु अंडरस्टैंड्स द सिचुएशन बेटर एंड देन टू प्रोसीड एंड रिजॉल्व सम ऑफ द इश्यूज। इजाज़त दीजिए, इसी के साथ खुदा हाफिज़।